वसे कश्मीर सोना कश्मीर च चल वसिए मेरे मेरे बैके नी गल्ला दिला दियां पै दसिए ओ मेरे मेरे बैके नी गल्ला दिला दियां पै दसिए वसे कश्मीर सोना वसे कश्मीर सोना ओ कश्मीर दे सोने रस्ते वे असा परदेसियां साडे यार कश्मीर वसदे ओ असा परदेसियां साडे यार कश्मीर वसदे चुमाया बैठे अथरू डोला किते नल मैं हूं दुखड़े फोला ओ गुजर खार तू चा पीती मुड़े मुड़े याद आंदे जिन्ना जिंदगी तबाह कीती ओ मुड़े मुड़े याद आंदे जिन्ना जिंदगी तबाह कीती वसे कश्मीर वसे कश्मीर सोना ओ खुले बटन कमीज़ां दे हाल ते पुछो आके يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله
ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير या इलालमीन जो कलामुल्लाह शरीफ पढ़ी अल्लाह इसको अपनी बारगाह में कबूलियत अता फरमा या इलालमीन हमारी दुआ को इस्तजा को अपनी बारगाह में कबूलियत अता फरमा खास बिल खुसूस या इलालमीन इस घर पर अपनी खुसूसी और बरकतों का नज़ूल फरमा या अल्लाह इस घर का इसका या अल्लाह इसमें रखो और बरकतों का नज़ूल फरमा ज़मीनी आसमानी आफातों गलियात से महफूज फरमा घर में रहने वालों को आने वाले मुश्किल वक़्त इनके कारोबार ज़मीनी आसमानी आफात परेशान मुसीबत आपका बीमारियाँ दूर फरमा आने वाले मुश्किल वक़्त आसान फरमा इन पर अपना खुसूसी करम फरमा हम सब के जितने भी अभी दुनिया खाने के सबकी बख्शिश फरमा सबके दराजात में बुलंदियाँ अता फरमा सबको जन्नतुल फिरदौस में आला इल्लीयीन मुकाम अता फरमा हम सबको सिरात मुस्तकीम पर चलने की तौफीक अता फरमा सबको नमाज पंजगाना पढ़ने की तौफीक अता फरमा नेक अमाल करने की तौफीक अता फरमा बुरे अमाल से बचने की तौफीक अता फरमा या अल्लाह हम सब पर अपना खुसूसी फजल करम फरमा सबके कारोबार इज़्ज़त माल जान आबरू में रखते और बरकतों का नज़ूल फरमा सबके घरों में रखते और बरकतों का नज़ूल फरमा सबको या अल्लाह जितने जिस कदर भी मुश्किलात आने वाले सब आसानियाँ पैदा फरमा बीमारों को शिफाए कुल्ली अता फरमा परेशान हालों को परेशानियों को दूर फरमा या अल्लाह सब पर अपना खुसूसी फजल करम फरमा अल्लाहुम्मा रब्बना अंज़िल अलैना रहमतन अल्लाहुम्मा रब्बना अंज़िल अलैना बरकतन तकूनु लना ईदन लिअव्वलिना व आखिरिना व आयतम मिनका वरज़ुक़ना व अंता खैरुर राज़िक़ीन अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका अल-अफ़्वा वल आफ़ियत फ़िद्दीन व दुनिया वल आखिरह तवफ़्फ़नी मुस्लिमन व अल्हिक़नी बिस्सालिहीन अल्लाहुम्मा अहफ़ज़ना मिन कुल्ली बलाइ दुनिया वअज़ाबिल आखिरह फ़इन्नका फ़अंता खैरुल हाफ़िज़ीन अल्लाहुम्मा या रब्बी बिजाहि नबिय्यिकल मुस्तफ़ा व रसूलिकल मुर्तदा ताहिर क़ुलूबना मिन कुल्ली वस्मि वबाइदुना अम शहादतिक व मुहब्बतिक व अम्बितना अला सुन्नति व जमाअति व शौक़ि इला लिक़ाइक या ज़ल जलालि वल इकराम व फ़व्विद नमूरना इलल्लाह इन्नल्लाह बसीरुम बिल इबाद समिअना व अताअना गुफ़रानक रब्बना व इलैकल मसीर ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़-ज़ालिमीन व सल्लल्लाहु तआला अला रसूलिल खैर खल्क़ि मुहम्मदिन व आलिहि व सहबिहि अजमईन। ढोल मरीज़ां दे ओ हाल ते पुछो आके कदी ढोल मरीज़ां दे साडे ते बूए अगे वगदी नैर नी मंगा दुआवां होवे सजना दी खैर नी ओ जरा मिलन ते आवे आ तेरे अखे लगदे ने रोंदे नैन हसावे आ ओ तेरे अखे लगदे ने रोंदे ने
ਉਹਦੇ ਤੇ ਬੂਏ ਅੱਗੇ ਚੱਲਦੀ ਰੇਲ ਨੀ ਨਾਲ ਨਸੀਬਾਂ ਹੁੰਦੇ ਸਜਣਾ ਦੇ ਮੇਲ ਨੀ ਉਹ ਵਿੱਚੋਂ ਕਣਕਾਂ ਦੇ ਖਾ ਕਰੀਏ ਉਹ ਜਿੱਦੇ ਨਾਲ ਲਾਈਏ ਯਾਰੀ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਵਫਾ ਕਰੀਏ ਉਹ ਜਿੱਦੇ ਨਾਲ ਲਾਈਏ ਯਾਰੀ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਵਫਾ ਕਰੀਏ ਵਸੇ ਕਸ਼ਮੀਰ ਸੋਹਣਾ ਵਸੇ ਕਸ਼ਮੀਰ ਸੋਹਣਾ ਉਹ ਕੋਈ ਬਦਲੀਆਂ ਹਨ ਛਾਈਆਂ ਉਹ ਸੁੱਖ ਸਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਾਲੇ ਤੇ ਵੀ